अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और जनाब आपसे थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। आज ही मैं देख रहा था, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, हम 70,000 मेंबर्स की फैमिली बन चुके हैं जनाब। जी हाँ, 70,000 आपके हमारे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। और बहुत अच्छा लगता है जब आप हमसे इंटरेक्ट करते हैं और मस्बत तनकीद भी होती है, जिसको जनाब हम बिल्कुल सर आँखों पर लेते हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि इसमें हमारी तसीही हो रही होती है किसी न किसी हवाले से। कहीं मतलब ज़ाहिरी बात है, इंसान है ना, तो इंसान गलतियों का पुतला है। कहीं हम गलत प्रोनाउंस कर देते हैं किसी चीज़ को, कहीं पे ये होता है स्लिप ऑफ टंग हो जाता है, या अदाद व शुमार के हवाले से कोई चीज़ ऊपर नीचे बहरहाल हो जाती है। और दोस्त हमें बताते हैं और दोस्त तारीफ़ भी करते हैं। सब दोस्तों को जनाब हमारा सलाम, और इंशाल्लाह आइंदा भी हम आपसे बाकायदा इंटरेक्ट करेंगे। तो जनाब ख़बरों का सिलसिला शुरू करते हैं। पहली ख़बर हम आपको देते हैं इंडिया से। इंडिया की रियासत उत्तर प्रदेश के ज़िला मुज़फ़्फ़रनगर का एक वाक़या है बड़ा अजीब गरीब किस्म का, कि एक साहब जो हस्पताल में उनको दाखिल करवाया जाता है और मुबैना तौर पर उनकी जिन्स तब्दील हो जाती है। जब वो सुबह बेहोशी से बेदार होते हैं तो बहुत ज़्यादा वावेला मचाते हैं, देखते हैं कि जनाब ये क्या हो गया। तो पता ये चलता है कि उनके दोस्त, जो बड़ा पुराना उसका दोस्त था और उसका नाम है ओम प्रकाश, और इन साहब का नाम है मुजाहिद। ओम प्रकाश और मुजाहिद की दोस्ती रही है आपस में काफ़ी देर से, और ओम प्रकाश उसके साथ कोई नाजेबा एक तल्लकात उस्तवार किए हुए थे, यानी कि जिनसी तल्लकात में थे ये दोनों, इलिसिट रिलेशनशिप में। अब ओम प्रकाश ने डॉक्टरों के साथ जनाब मिली भगत करके भाई साहब की जिनसी तब्दील कर दी और कहा कि जनाब मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। बहरहाल बड़ा रोया पीटा। उसके बाप ने, लड़के के बाप ने पुलिस में जनाब पर्चा दर्ज करवा दिया, और डॉक्टर और ओम प्रकाश इस वक्त जनाब हवालात में हैं, बंद हैं, यानी गिरफ़्तार कर लिए गए उनको। बहरहाल ये गलत बात है, पता नहीं क्यों लोगों के दिमाग पे आजकल अजीब व गरीब किस्म की चीज़ें छा गई हैं। दूसरी खबर हम देते हैं, और ये भी इंडिया से ही है, भारत से। हमने देखा है कि चूँकि वाक़या भारत का है, वैसे ओवरऑल पूरी दुनिया में आजकल तलाक़ों की जो रेशो है वो ज़्यादा हो रही है, डाइवोर्स ज़्यादा बढ़ती जा रही है। लेकिन इंडिया में एक अजीब सा वाक़या, पिछले दिनों हमने इसको कोट भी किया था ख़बर की शक्ल में, कि खातून ने अपने मियाँ से जनाब कुरकुरे की फरमाइश की। वो कुरकुरे जिनको बाज़ तुरतरे भी बोलते हैं, तो वो कुरकुरे बेचारा कमबख्त ना ला सका, तो बीवी ने जनाब ढक से एक तलाक का जनाब दावा कर दिया कि मैंने तुम्हारे साथ रहना ही नहीं। इसी तरह की एक खबर है कि वहाँ के एक जिम ट्रेनर हैं, उनकी बेगम ने उनको कहा कि मैं स्मार्ट होना चाहती हूँ, लिहाजा मुझे दिनों में स्मार्ट किया जाए। वो बेचारा ट्रेनर क्या करता, उसका शौहर नामदार, वो बड़ी उसने उस पर मेहनत की, लेकिन वो बीबी चूँकि खाती पीते घराने से थी, वो जनाब स्मार्ट कोई नहीं हुई है। और उल्टा जनाब उसने कहा कि देखो तुमने किया क्या, ये काम तुम लोग करते हो दूसरे लोगों के साथ भी, मैं स्मार्ट तो हुई नहीं हूँ, मैं तुम्हारे साथ रहना ही नहीं चाहती। तो गया उसने भी तलाक का दावा कर दिया। एक्स यानी जो पहले ट्विटर कहलाता था, उस पर जनाब एक वीडियो बड़ी वायरल हुई है। एक बज़ाहिर वो कहते हैं ना कि एक मजहबी सा एक आदमी, मतलब उसका जो अटायर है वो इसी तरह की है कि वो गा के पंजाबी में वो एक कलाम पेश कर रहा है, और उसमें वो ये कह रहा है कि जो लड़कियां हैं, हमारी बच्चियां, ये स्कूलों में जाकर डांस करती हैं, लिहाजा इनको बिल्कुल स्कूल ना भेजा जाए, इनको घरों में रखा जाए ताकि ये पर्दे में रहें, नहीं तो ये अपनी इज्जत खो बैठेंगी। अब ये भाई साहब ने कहा कि जी उनको एजुकेशन से दूर रखा जाए, लेकिन इस पे सोशल मीडिया में बड़ा जनाब वावेला हुआ और इन भाई साहब को काफ़ी आड़े हाथों लिया गया है। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। मैं ख़ुद से भी मजम्मत करता हूँ, इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। हमारी बच्चियों को पूरा पूरा हक़ है कि वो भी तालीम के ज़ेवर से आरास्ता हो। मशहूर ज़माना हॉलीवुड फिल्म पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन, जॉनी डेप का एकदम से जिक्र आ जाता है, लेकिन आपको बताएं कि जॉनी डेप के अलावा भी बहुत सारे फ़नकार, अदाकार उसमें शामिल हैं उस फिल्म में, उस फिल्म को इस तरह की मकबूलियत देने में। और इसी हवाले से एक थोड़ी सी रंजीदा कर देने वाली ख़बर ये है कि जनाब टमायो पेरी, ये जो उसका एक बड़ा अहम किरदार उसने अपने मतलब अदाकारी के जौहर दिखाए इस मूवी में, वो बेचारा जनाब शार्क के हमले में पिछले दिनों हलाक हो गया वहीं पे ही। और ये बताया जाता है कि ये जो टमायो पेरी है, ये 10 साल से लाइफ गार्ड भी रहा है और बड़ा अच्छा तैराक भी। लेकिन देखें, वो कहते हैं ना कि तैराकी के बारे में एक बात मशहूर है कि चाहे जितना अच्छा स्विमर हो, बड़े बड़े तैराक भी बाज़ दफ़ा डूब जाते हैं। तो वो डूबा ही है, क्योंकि शार्क ने हमला किया तो वो संभल नहीं पाया, तो जनाब वो बिल्कुल फनाफिल्ला हो गया। इलेक्ट्रिक गाड़ियों में चाइना की एक बहुत बड़ी कंपनी है BYD,
آپ کو بتا دوں کہ یہ وہ کمپنی ہے جس نے پوری دنیا میں جناب اس آٹو موبائل انڈسٹری میں ایک انقلاب برپا کر دی ہے، ایک تہلکہ مچا دی ہے، اور سو مچ سو کہ بہت بڑی کمپنی ہے جناب ایلان مسک کی ٹیسلا، انہوں نے ٹیسلا کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ اور سب سے جو خوشائن بات ہے وہ یہ ہے کہ جناب اب BYD پاکستان میں باقاعدہ آ چکی ہے، اور یہاں کے جو ہب پاور ہے، جو پاور جنریشن کمپنی ہے، ہب کے ساتھ انہوں نے کلیبوریٹ کیا، اور پاکستان میں بھی یہ گاڑیاں بنائیں گے، الیکٹرک گاڑیاں۔ اب روڈز پہ آپ کو جناب الیکٹرک گاڑیاں چلتی ہوئی نظر آئیں گی، اور آپ کو پتہ ہے وین اٹ کمز ٹو چائنا تو پرائسز کافی مطلب نا مناسب ہوتی ہیں۔ تو پوری دنیا کی طرح پاکستان میں بھی انقلاب برپا ہونے کو جا رہا ہے، اور گاڑیوں کی قیمتیں اس سے کافی سستی ہو جائیں گی، پیٹرول گاڑیوں کی، کیونکہ اس کی مانگ بڑھے گی۔ تو جن دوستوں نے گاڑیاں خریدنی ہیں ذرا تھوڑا سا اور انتظار کر لیں، کافی کچھ بہتر ہونے کو جا رہا ہے۔ سیمسنگ کا جناب جب اس کا ذکر آتا ہے تو سیمسنگ کا سوچتا ہی جناب ہمیں ایک دم سے موبائل، نت نئے موبائل ڈیزائنز اور جناب وہ ذہن میں آتا ہے۔ یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ سیمسنگ نے جہاں موبائل فونز میں اتنا جناب ایک تہلکہ مچایا، بیسیکلی یہ کنسٹرکشن کمپنی بھی ہے، یعنی کنسٹرکشن کمپنی ایسی کہ جنہوں نے دنیا کی بلند ترین عمارت، جی ہاں میرا ذکر کرنا چاہ رہا ہوں دبئی میں برج خلیفہ کے حوالے سے، برج خلیفہ کو بنانے والی کمپنی سیمسنگ کمپنی، مین جو لیڈ رول ہے وہ اس کمپنی کا ہے۔ 828 میٹر بلند، یعنی آسمان کو چھوتی ہوئی عمارت، وہ دیکھیں اسٹیٹ آف دا آرٹ ایک نمونہ ہے۔ اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ جو وانڈرز ہوتے ہیں نا، عجوبے، یہ ماڈرن عجوبوں میں ایک عجوبہ شمار کیا جائے گا ابھی بھی، یعنی دور دور سے لوگ آ کے اس کو دیکھتے ہیں، ٹورسٹ خاص طور پہ آ کے اس کے ساتھ سیلفی لینا اپنا اولین فرض سمجھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں اگر اس کے ساتھ ہم سیلفی نہیں لیں گے تو ہمارا جو ٹور ہے، وہ جو وزٹ ہے دبئی کا، وہ شاید رائے گا جائے۔ سعودیہ میں ہونے والی ہلاکتوں کے حوالے سے جناب آپ کو ایک اپڈیٹ دیتے ہیں کہ اب سعودی حکام نے بھی ایک آفیشلی ڈیتھ ٹول ایک جو فہرست ہے وہ جاری کر دی ہے۔ اس کے مطابق بدقسمتی سے 1300 سے بڑھ کر اس وقت ہلاکتیں ہو چکی ہیں وہاں پہ عازمین حج کی، ایسے عازمین جو وہاں پہ گئے تھے، اور آپ کو پتہ ہی ہے کس وجہ سے، گرمی کی شدت تو تھی ہی تھی، لیکن ان کی جناب جو سہولتیں تھیں جو پہلے بھی ہم نے ذکر کیا، اور زبان زد خاص و عام ہے وہ کہ وہ نہ ہونے کے برابر تھے۔ $20 بلین اس دفعہ انہوں نے $20 ارب کمائے ہیں ان عازمین سے، لیکن دیکھ لیں سہولتیں کیا تھی کہ وہ بیچارے سڑکوں پر مطلب ہلاک ہوئے ہیں۔ اور ان کا کہنا یہ ہے، ان کے جو وزیر صحت ہے، کہ جی اس میں کوئی 80-85% ایسے عازمین تھے جو کہ بنا پرمٹ کے آئے تھے۔ اور یار پرمٹ کے ہوں یا بنا پرمٹ ہوں، آئے تو تھے نا وہاں پہ، وہ حج تو کر رہے تھے نا، انہوں نے پیسہ دیا ہے، وہ تو آپ مطلب ان کو سہولتیں دیں۔ جبکہ ان کے جو سرکاری ٹی وی ہے اس نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جی ہم نے اس میں پتہ نہیں کوئی 20 کے قریب اس وقت بھی ہسپتال میں زیر علاج ہیں، ہم ان کو دیکھ رہے ہیں، جبکہ کچھ کو ہم نے ایئر لفٹ کیا ہے، اور جو کیپٹل ہے ریاض، وہاں پہ وہ زیر علاج ہیں، وہ جا رہے ہیں، مطلب ہم ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں۔ لیکن جو اس دفعہ حج پر دیکھنے کو آیا ہے، یقین مانیں اس سے دل پسیج کے رہ گیا ہے۔ وہ بہت المناک اور ہولناک قسم کے سین ہیں جو ہم دیکھ چکے ہیں، اور ڈرتے ہیں۔ بس ایک تو صاحب یہ کہہ رہے تھے ہن 3 سال بعد حج ذرا تھوڑا جا سردیاں چی آئے گا پھر ہی جاواں گے، یہ تو صورتحال بنی۔ بہرحال آپ کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔